जनरल साहब, अब भी जिस तरीके से पीटीआई के लोगों को इंक्लूडिंग सीएम बुज़दार साहब ये तलब किया जाना या नोटिसेस जाना, आपको क्या लग रहा है? कुड इट बी ए बैलेंसिंग एक्ट ओनली? कोई आई वॉश है या वाकई हवाओं का रुख तब्दील हो गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादिया, सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि अपोजिशन के साथ क्या होता रहा है। हमजा शाहबाज को साल से ऊपर हो गया उनका अरेस्ट हुआ है और अभी तक उनके खिलाफ रेफरेंस नहीं आया। इससे पहले भी इसी तरीके से शाहिद खान अब्बासी वाले केस में अभी जाके 1 साल बाद रेफरेंस आया और जितने भी लोग हैं उनको लताड़ते रहे, किरदार कुशी उनकी होती रही, मीडिया ट्रायल उनका होता रहा, साल 1.5 साल बाद जाके रेफरेंस आ जाता है। तो अभी आपने ये जो बात बताई कि उनका हवा का रुख चेंज हो गया है और प्रॉबेबली जो इससे पहले गवर्नमेंट के लोग दूध से धुले हुए थे, उस दूध में प्रॉबेबली ज़रा थोड़ा सा पानी ज़्यादा मिक्स हो गया है, अभी थोड़ी सी मैल उसमें नज़र आनी शुरू हो गई है। तो अभी सिर्फ ये खबर आई है कि उनके खिलाफ इंक्वायरियाँ की जानी है। पहले इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी की जानी है, उसके बाद फिर उसका रेफरेंस आना है। और मुझे 100% यकीन है जब हमारे मामले में साल लगता था रेफरेंस लाने में, तो इनके खिलाफ भी जब रेफरेंस आएगा साल एक और भी गुजर जाएगा, 1.5 साल गुजर जाएगा और फिर बाद में उनकी क्या कार्रवाई होगी वो देखा जाना है। इस बात को यहाँ पर छोड़ दीजिए। आपने पंजाब के मामले को उठाया और पंजाब के वज़रा और पंजाब के मेंबरान के बारे में आपने बात की, लेकिन केपीके वाले मसले तो डे 1 से हैं। वहां पर बीआरटी का मसला डे 1 से है, 2 साल पहले का है। मालम जब्बा उससे भी पुरानी है। उसके अलावा बाकी खटक साहब के खिलाफ जो केसेस हैं, ये जो कार्रवाइयां की गई है 2-3 साल पहले की बातें हो रही है, अब तक उनकी इन्वेस्टिगेशन शुरू नहीं हुआ है। वो बातें उनके बारे में भी की गई थी उस वक्त कि उनके खिलाफ नैब जो है ना इंक्वायरी कर रही है। तो ये इंक्वायरी भी उस किस्म की इंक्वायरी निकलेगी क्योंकि नैब की जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में मेरे ख्याल में किसी किस्म का शक या शुबा सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब और सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान ने कोई शक छोड़ा नहीं। उन्होंने हर किस्म के कमेंट्स उनके बारे में किए और चेयरमैन साहब उसी टीम का हिस्सा रहे हैं। मेरे ख्याल में जो उनके वो कुलीग जो कानून की नज़र से देख के कमेंट करते हैं, उनके उन कमेंट को नोटिस लेना चाहिए था और उनकी परफॉर्मेंस में फ़र्क आना चाहिए था, लेकिन फ़र्क किसी किस्म का नहीं है। अब भी उनका एटीट्यूड वही है, डंडा लेके अपोजिशन के पीछे पड़े हुए हैं और हुकूमत के बारे में एक छोटी सी खबर उन्होंने दी है। अल्लाह करे ये खबर सच्ची हो, अल्लाह करे इसके बारे में जल्दी किसी नतीजे पे पहुंचे। अब ये खबर सच्ची हो, लेकिन यू स्टिल हैव योर डाउट्स कि उसी तरीके की कार्रवाई जो है जैसे ऑपोजिशन के खिलाफ होती है, क्या वाकई वैसी कार्रवाई हुकूमती लोगों के खिलाफ भी होगी? सेनेटर वलीद इकबाल साहब से भी उनका मौक़िफ़ जानते हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया है कि ये जो तासुर है कि केपीके में सेनेटर साहब बहुत सारे बीआरटी हो गया, मालम जब्बा हो गया, क्या नैब उसी तर्ज? जनरल साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, मुकम्मल कर लीजिए, मैं फिर जवाब ले लूँ इनसे। जी सादिया, मैं एक पॉइंट और कहना चाहता हूँ। अपोजिशन के खिलाफ भी आज तक नैब की कोई कार्रवाई कंक्लूसिव नहीं हुआ, कंक्लूड नहीं हुआ, वो अभी तक चल रहे हैं मामला। और मुझे लगता ये है कि ये भी कार्रवाई कंक्लूजन पे पहुंचेगी नहीं, उससे पहले शायद इनकी रुखसती हो जाए। अच्छी बात है, रुखसती वैसे एक अच्छा फंक्शन होता है, वेलकम फंक्शन होता है, लोग इस पर बड़े खुश हो जाते हैं। ये रुखसती आपको किसकी? चेयरमैन नैब की रुखसती, हुकूमत की रुखसती, किसकी रुखसती की बात कर रहे हैं? नतीजे पे नहीं पहुंचेंगे उससे पहले शायद इनकी रुखसती हो जाए, नैब की या उनकी कानून में तब्दीली आ जाए। अच्छा, नैब, चेयरमैन नैब की बात कर रहे हैं, राइट। मैं सेनेटर वलीद इकबाल साहब, ये बीआरटी हो गया, मालम जब्बा हो गया, बड़े लोग सवाल उठाते हैं कि भाई उनकी इंक्वायरीज नहीं हुई। अब पंजाब में आपके एक एमपीए को नोटिस चला गया नैब का, एक आपके सूबाई वजीर को चला गया, एक एमएनए को चला गया, उस्मान बुज़दार साहब की तलबी हो गई। तो ये जो तासुर है नैब के बारे में कि हुकूमती लोगों की तरफ नहीं जाता, उसको दूर करने की कोशिश की गई है। देखिए जी, इसका मैं जवाब नैब के बिहाफ पे तो नहीं दे सकता जी। ना मैं नैब का डाउट्स हैं, वो कहते हैं ये मुकम्मल ही नहीं होनी। नहीं, ऑपोजिशन का तो लफ्ज़ का मतलब ही ऑपोजिशन है कि मुखालफत करनी है हर चीज़। कहते हैं सिर्फ हमारा होता है। नहीं, मैं अर्ज़ करता हूँ आपको सबसे पहले ये कि ये जो है, पहले मैं जिस तरह अर्ज़ कर रहा था कि मैं ना नैब का वकील हूँ ना नैब का तर्जुमान हूँ। नैब क्या कर रहा है और क्यों कर रहा है उसका जवाब तो नैब ही की बिहाफ पे जो उनका कोई नुमाइंदा है वही दे सकता है। मैं तो ऑब्जर्वर के तौर पे ही बता सकता हूँ
کہ جس طرح اپوزیشن یا میں نے کہا نا کہ جی حزب اختلاف یا مخالفت کرنے والا جو سسٹم ہے اس میں تو ان کو جب ان کے کوئی نوٹس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں وکٹمائزیشن ہے, انتقام ہے, ہمارے کسی نمائندے کو, کسی وزیر کو, کسی, اور یہ ابھی کہ جو 4-5 جو آپ ذکر کر رہی ہیں یہ ابھی کی بات نہیں ہے کہ یہ اس سے شروعات نہیں ہوئی. اور ہمارے وزراء جو پنجاب کے ہیں وہ جیل میں وقت گزار کے آئے ہوئے ہیں. علیم خان صاحب وہاں رہے ہیں جیل میں, سبطین خان صاحب جیل میں رہے ہیں, وہ نہیں نظر آتا. اور نیب جو ہے اس کے بارے میں دیکھیں سپریم کورٹ نے اپنی آبزرویشن ضرور دی ہیں, مختلف سماعتوں میں پرفارمنس پہ سوال اٹھائے ہیں. سپریم کورٹ نے ایکچولی بہت بڑا حصہ اپنے فیصلے کا احتساب کے قوانین کی پوری تاریخ کے اوپر گزارا ہے, اور اس کے اندر ایک مقام پر کہا ہے کہ یہ آرم ٹویسٹنگ کے لیے انہوں نے خصوصاً اس کو سنگل آؤٹ نہیں کیا, اس نیب کو انہوں نے ایبڈو سے لے کے ایوب خان کے زمانے سے لے کے 60 کی دہائی میں 70 کی دہائی میں ضیاء الحق کے زمانے کے, یحییٰ خان کے, ہر ایک کے احتساب کے بارے میں بات کی ہے. یہ سنگل اس کو نہیں آؤٹ کیا, اور یہ نہیں سپریم کورٹ نے بائی دا وے کہا ٹھیک ہے آبزرویشن سخت ہیں, اور اگر میں نیب کے سربراہ ہوں یا ان کا کوئی سینئر افسر ہوں آئی وڈ بی کنسرنڈ. صحیح ہے. یہ نہیں انہوں نے کہا کہ نیب کو بند کر دیا جائے, یہ نہیں انہوں نے کہا کہ نیب کے جو چیئرمین ہیں ان کو برطرف, وہ ان کی اپنی مرضی ہے. دیکھیں یہ نیب کے چیئرمین کے ریموول کا طریقہ اس طرح جس طرح ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے جج کا ہوتا ہے, جو اس سے اگریوڈ ہے وہ اس پہ کارروائی کرے, وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں موو کریں. ادروائز یہ ضرور ہے کہ اور نیب کے قانون کی بھی آئینی جو حیثیت ہے اس کے اوپر بہت سی چیلنجز ہوئی ہیں, وہ ابھی تک اس کو سٹرائک ڈاؤن نہیں کیا گیا اس کے کسی حصے کو یا قانون کو بحیثیت مجموعی ایز آپ نے کہا کہ آپ کے لوگ علیم خان کا بھی البتہ میں عرض کرنا جو میں ایک سوال ہے, بخاری صاحب نے آپ کے آنے سے پہلے بات کی تھی, آپ اس وقت آئے نہیں تھے, انہوں نے کہا کہ یہ زیادہ تر جو ملبہ ہے وہ پولیٹیشنز پر ہی ڈالا جا رہا ہے, تو اس سے اگری کرتے ہیں چاہے وہ اپوزیشن کے پولیٹیشنز ہیں یا حکومتی آپ کے جماعت کے ہیں لوگ؟ دیکھیں جی بیسکلی کرپٹ پریکٹسز کا جو تصور ہے, اور یہ بھی ایک کافی لمبی بحث ہو سکتی ہے, لیکن میں آپ کو مختصراً عرض کر دیتا ہوں کہ ایک سرکاری عہدے کا ناجائز استعمال ذاتی مفاد کے لیے وہ مانیٹری بھی ہو سکتا ہے اور اکثر مانیٹری ہوتا ہے, بٹ بیوروکریسی کو آپ اس میں سے پھر نکال دیتے ہیں, ان کے لیے تبدیلیاں لے آتے ہیں, ترمیم ہو جاتی ہیں کہ ان پہ حق نہ آئے, کیونکہ وہ آپ کو تھوڑا خدشہ ہوتا ہے کہ کام کرنا چھوڑ دیں گے. آرڈیننس کے ذریعے جو دسمبر 2019 میں جو تبدیلیاں لائی گئی تھیں اس میں ایک چیز کو ڈسٹنگوش کیا گیا تھا, اور میں خود سمجھتا ہوں ایز اے لائر کہ نیب کے یہ جو موجودہ قانون ہے اس میں نقص ضرور موجود ہیں. یہ جو ڈیٹینشن اور اریسٹ کا سارا تصور ہے اور اس کا دورانیہ اور بیل نہ ہونا اور غیر معینہ مدت تک بہت بہت طویل مدت تک اریسٹ رہنا, یہ ہر ایک تسلیم کرتا ہے کہ یہ ایسا ایک اختیار ہے جس کو منصفانہ طریقے سے استعمال یا اور بہتر طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ جو ہم نے جو امینڈمنٹ پروپوز کی تھی اور جو یہ آرڈیننس میں کیا تھا اس میں ڈسٹنگوش کرنے کی کوشش کی تھی کہ جی اگر سرکار کو کسی ایرر کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے, نہ دانستہ طور پہ کسی سے غلط فیصلہ ہو جاتا ہے, اس کا نقصان ایک علیحدہ چیز ہے, اور اگر کسی بددیانتی بےایمانی کی وجہ سے نقصان ہے وہ الگ چیز ہے, اس کو ڈسٹنگوش کیا تھا. اور میں آپ کے سوال کے جواب میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ویسے اتفاق ایسا ہے کہ مختلف جو ادارے ہیں ان کے ہر ایک کے اپنے اپنے احتساب کے طریقے ہیں, ملٹری کا اپنا ہے, جوڈیشری کا اپنا ہے, اور نیب میں پھر یہ پیچھے رہ کون جاتا ہے, سول سرونٹس, اور ایگزیکٹو کا وہ رہ جاتا ہے, اس میں بیوروکریٹس اور سیاستدان ہی رہ جاتے ہیں. البتہ یہ بات ضرور ہو رہی ہے, I'll conclude, کہ سینٹ میں بھی رضا ربانی صاحب نے بڑے پرزور طریقے سے کہا تھا کہ ایسا نیب قانون آنا چاہیے جس میں سارے اسٹیٹ کے